बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका खैर मकदम है। ईद उल फितर की घड़ियाँ, ईद उल फितर के लम्हात हम सेलिब्रेट कर रहे हैं ARYQ TV में आपके हर दिल अजीज़ उलमा के साथ, सनाखानों के साथ और बेहतरीन कव्वालों के साथ और दीगर कई ऐसी शख्सियात जिनसे आप मोहब्बत करते हैं, जिन्हें अल्लाह ने बेशुमार इज़्ज़तों से नवाजा है। दुनिया भर में जिनके चेहरों से मोहब्बत की जाती है, जिनके गुफ्तार से, कलाम से अक़ीदत रखी जाती है, उन साहिबान इल्म व फ़न को हम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं आज भी। तो इंशाअल्लाह इस ईद उल फितर की खुशियाँ जिन लोगों के साथ आप सेलिब्रेट करना चाहते हैं, ARYQ TV ने आपके लिए हर साल की तरह इस साल भी आसान बनाया है कि एक टेलीविज़न विंडो के ज़रिए आप ऐसा महसूस करें कि ये ड्राइंग रूम आपके ही घर का है और ये गेट टुगेदर जो है, ये तमाम उलमा, ये नात ख्वां, ये कव्वाल हज़रात आपसे ईद की खुशियाँ जो है वो शेयर करने के लिए आए हैं। वो जो अजर अल्लाह ताला की तरफ से रमज़ान मुबारक की इबादतों, रियाज़तों का ईद के तोहफ़े की सूरत में हमें मिला है, उसको हम आपस में बाँटें और वो खुशियाँ हम आपस में बाँटें, वो मुसर्रतें आपस में बाँटें। तो नाज़रीन इकराम, हमारे साथ माशाअल्लाह मुल्क पाकिस्तान के जय्यद अकाबिर और मुस्तनद उलमा इकराम मौजूद हैं। हमारे साथ अल्लामा लियाकत हुसैन अज़हरी साहब मौजूद हैं। हमारे साथ मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब माशाअल्लाह तशरीफ़ फरमाएँ। मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ। अलहाज सैयद रेहान कादरी आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएँ। जनाब मास्टर मुमताज़ बेहतरीन माशाअल्लाह मारूफ मुमताज़ कव्वाल हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साहिबजादे दानिश मुमताज़ भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं यके बाद दीगरे आपकी मुलाकात करवाता हूँ। मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो और पूरी दुनिया को अपनी तरफ से ईद मुबारक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सलमान। तमाम आलम इस्लाम को, मुसलमानों को मेरी तरफ से भी ईद की बहुत बहुत मुबारक हो और जितने अहबाब यहाँ पे, आपको भी, अल्लामा साहब को भी, जितने और दीगर दोस्त, हमारे प्यारे दोस्त मुफ्ती सुहेल साहब को ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। और बिलाशुबा आज का दिन बड़ा खुशी और मुसर्रत का दिन है और हकीकतन तो ईद जो है वो माह रमज़ान को जिसने सही तरीके से अटेंड किया था उसी की ईद है। लेकिन एक और बात बड़ी मशहूर है कि आप अगर खुश करना जानते हो तो खुश होना भी जानते हो। सही बात है, बिल्कुल। अगर खुशियाँ बांटते हो तो खुशियाँ जो है वो फिर रिसीव भी कर सकते हो। बिल्कुल सही। तो इसी एतबार से अगर देखें तो ईद का दिन जो है वो मुसर्रत इसलिए लाता है कि एक इबादत का भी तसलसल था, एक पाबंदियों का भी तसलसल था। जैसा कि माशाल्लाह आपने ट्रांसमिशन की पूरा महीना और आज आप आज़ाद भी हो चुके हो उस कैद से। जो ये आज़ाद बड़ा मुबहम है, इसकी वजाहत फरमा दें। इसकी वजाहत ही कर रहा था मैं कि उस कैद से जो आप जिम्मेदारियों के साथ यहाँ पे रोज़ाना आते रहे, उलमा कराम से गुफ्तगू करते रहे, उससे आज़ादी। हाँ, असल में अक्सरियत ना मुझे रफ़ीक़ इब्लीस समझ लेगी, तो इस तमगे से आप ना समझें, आप ना समझें, इंशाल्लाह कोई नहीं समझेगा, ना ही किसी के लिए आप ऐसा गुमान करें। माशाल्लाह मुसाब, आपने जिस कदर माशाल्लाह इस नशरियात में, रमज़ान में, इससे पहले जिस कदर मेहनतें की हैं, वो मेहनतें एक तरफ, और आपकी ड्रेसिंग में, ये वेस्ट कोट में जो आपने डिज़ाइनिंग करवाई है, इसकी मेहनत एक तरफ है। मैं आपको वेल ड्रेस्ड होने पे और अच्छे उम्दा मलबूसात, माशाल्लाह आपका ये शौक़ भी है, ज़ौक़ भी है, अल्लाह ताला मुबारक करे। मैं अल्लामा लियाकत हुसैन अज़हरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और माशाल्लाह मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब। मुफ्ती साहब ग्रीन टी है, चाय है? नहीं, चाय है। अच्छा, चाय है, ठीक है, फिर मैं आप ज़रा चाय पिएँ। मैं अल्लामा लियाकत हुसैन अज़हरी साहब, आपको ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत मुबारक। और आप हज़रत वो इंग्लैंड, कनाडा और अमेरिका में जो मुरीद मौजूद हैं, उन्हें भी ज़रा मुबारकबाद। मैं सबको, तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों को पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ, अमेरिका में, कनाडा में, बरतानिया में, साउथ अफ्रीका में, दुबई में, जहाँ जहाँ जाना होता है, लोग दीन की निस्बत से मोहब्बत करते हैं, सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। मुसलमान में जैसे मुफ्ती साहब ने जिक्र किया कि ये एक अल्लाह तबारक व तआला की नेमत है। वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। जहाँ रमज़ान का मुकम्मल हुआ तो फरमाया कि अल्लाह की तकबीर बुलंद करो और अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने हमें हिदायत अता फ़रमाई, रमज़ान की ये नेमत अता फ़रमाई। और हकीकत तो यही है कि ईद तो उसी की है कि जिसने रमज़ान के रोज़े रखे, रमज़ान की इबादत की, तरावी पढ़ी, कुरान से ताल्लुक़ हुआ, उसको अल्लाह तबारक व तआला बतौर इनाम के हमें ईद अता फ़रमाता है। मैं एक जुमला कहूँगा, देखिए हमने आगाज़ किया है, उलमा की नशिस्त है, तो खुशी इस्लाम के अंदर, इस्लाम बल्कि खुशियों के मौक़े देता है जी। हमारी खुशियों के गला नहीं गोंटता है, लेकिन वो खुशियाँ हुदूद व क़ुयूद में, ठीक है। आप खुशी मनाएं, ईद मनाएं, अच्छे कपड़े पहनें, अच्छे खाने खाएं, मुलाकात करें और सब कुछ करें, लेकिन जो है हुदूद व क़ुयूद के अंदर रहते हुए, ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर
ایک شخص نے عرض کیا رسول اللہ ہم اچھے کپڑے پہنتے ہیں اچھا جوتا پہنتے ہیں تو کیا یہ تکبر کے اندر آتا ہے؟ حضور نے فرمایا نہیں، اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ طیب و یحب الطیب۔ فرمایا تکبر یہ ہے کہ تم اچھا لباس اور اچھا جوتا پہن کے دوسروں کو کم تر جانو جی اور حق کو جھٹلاؤ۔ تو ہم اچھے کپڑے پہنے لیکن یہ بھی خیال کریں کہ جن کے پاس نہیں ہے ان کو بھی ہم نے شیئرنگ بالکل کرنی آپ ہے۔ صحیح فرمائیں، اور دوسرا یہ ہے ہم نے کہ اس پہ کسی کام کو بھی کیا، بالکل حقوق پہ ہم نے بات کی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کسی کو کم تر نہ جانے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا کہ پراگندہ بال ہے، کپڑے بکھرے ہوں، کپڑے اس کے خراب ہے، بال بکھرے ہوئے، تو حضور نے فرمایا یہ کیا حال کیا ہوا ہے، کیا تجھے اللہ نے مال نہیں دیا؟ تو عرض کیا رسول اللہ مجھے مختلف انواع و اقسام کے مال دیے۔ تو فرمایا کہ وہ جو اللہ کی نعمت ہے وہ تمہارے جسم پر نظر آنی چاہیے۔ لئن شکرتم لئن شکرتم لازیدنکم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ۔ یہ تو قرآن کے اندر ساری شکر گزاری، مطلب یہ ہے کہ اسلام آپ کو خوشیوں کا موقع دیتا ہے، ٹھیک ہے، اچھا لباس، اچھا کھانا، اچھا سب کچھ کریں، لیکن شریعت کے حدود و قیود کے اندر رہتے ہوئے وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ۔ ایسے نہیں ہے جیسے آپ نے کہا کہ ابلیس آزاد ہو گیا تو جو مرضی کریں، بلکہ ہم نے خوشی بھی منانی ہے شریعت کے اندر۔ حضرت ہمارا ابلیس سے کیا لینا دینا، حدود و قیود میں ہی مسکرا کے ہمیں دکھا دیں تاکہ ناظرین دیکھیں حضرت عید کی خوشی چہرے پہ، کیونکہ حدود و قیود میں بھی مسکراہٹ تو نظر آیا آپ کے چہروں پر۔ پورا رمضان المبارک رنجیدہ سنجیدہ اس لحاظ سے بھی گزرا کہ ظاہر ہے ہمیں علماء کرام نے موٹیویٹ کیا کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں انسان ندامت کرے اپنی خطاؤں پر اور خوب ریاضتیں کرے، تو رنجیدہ اس لحاظ سے اور سنجیدہ اس لحاظ سے گزرا۔ تو اب جو حدود و قیود کی مسکراہٹیں وہ منتظر ہیں آپ علماء کی، لوگ آپ کو مسکراتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، خاص طور پہ مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب کو۔ اور آپ تینوں جو حضرات بیٹھے ہیں، انتھک محنتیں آپ کی رمضان کی نشریات کی آج مکمل ہوئی ہیں، تو اب تو ذرا تسکین چہرے پہ ہونا۔ مصعب کیا فرمائیے گا اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابہ وبارک وسلم۔ آج عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے۔ سب سے پہلے میری جانب سے علامہ لیاقت صاحب یہاں موجود ہیں، قبلہ مفتی عامر صاحب موجود ہیں، آپ کو، سید ریحان قادری صاحب کو، قوال بھائیوں کو، اور میرے سامنے موجود دنیا بھر کے جتنے مسلمان ہیں، کیونکہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے میسیجز آتے ہیں جن کو ہم پڑھ نہیں سکتے، پڑھ بھی لیتے ہیں تو فرداً ہر ایک کو جواب نہیں دے سکتے۔ یہ ہے نا تو پلیٹ فارم کے ذریعے جی، تو میں جواب نہ بھی دوں تو دل آزردہ مت کیجئے۔ میری جانب سے آپ تمام بھائیوں کو، ماؤں بہنوں کو، سب کو عید کی، عید الفطر کی دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو دنیا میں جتنے مسلمان ہیں سب کو دو جہاں کی رحمتیں، خوشیاں، برکتیں عطا فرمائے۔ اور خاص طور پر آج آپ نے جو لباس پہنا ہوا ہے، جی آپ کبھی مفتی عامر صاحب سے کہتے ہیں، کبھی علامہ صاحب سے کہتے ہیں، سادہ تو آپ نے عید الفطر کے عین مطابق پہنا ہوا ہے۔ نہیں، فقیرانہ مزاج، روش آپ کو پتہ صوفیاء آپ کی میں جو روش تھوڑا چلبلا پن ہے نا اس کو آپ نے ظاہر کیا ہے۔ ماشاء اللہ تعالیٰ آپ کو تر و تازہ رکھے۔ ماہ رمضان میں جس طریقے سے علامہ صاحب کی میت مجھے حاصل رہی، ماشاءاللہ ساتھ رہا، اور ظاہر ہے کہ ہم نے بڑے لائٹلی انداز میں کرنے کی کوشش کی، اور بہت خاص طور پر زبردست حقوق العباد کے حوالے سے۔ بہت اچھا۔ تو میں تمام ناظرین سامعین سے یہ بھی کہوں گا کہ اس سے ایسا نہیں کہ یہاں سے سنا یہاں سے نکال دیا، پورے سال اپنے آپ کو موٹیویٹ کیجیے گا، ہم بھی اپنے آپ کو کریں گے اور آپ بھی کیجیے۔ اور خاص طور پر مفتی محمد عامر صاحب نے کنٹینٹ میں جو کام کیا، ماشاءاللہ، پھر عامر فیاضی بھائی ہیں، بلال بھائی ہیں، سب سے بڑھ کر پھر نوید زیدی صاحب ہیں، ماشاءاللہ، پھر ان سے بڑھ کر جو ہمارے قائد ہیں، سپاہ سالار ہیں، یہ کہتے ہیں دیوان ہے ہمارے، قبلہ حاجی عبدالرؤوف صاحب، ہم اپنے دیوان کے دیوانے ہیں، جو ہم سے کام لیتے ہیں، ان سب کی محنتیں شامل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس کیو ٹی وی کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اور ماشاءاللہ مفتی صاحب میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ مجھے دوسرے ادارے، دوسرے چینلز کے میں نام نہیں لیتا، کچھ اینکرز نے بھی، کچھ کرم فرماؤں نے بھی، اور کچھ خاص وہاں کے ممبرز نے یہ کہا ہے کہ ہمیں یہ رسپانس آیا، اور ہم اپنی طرف سے بھی یہ رسپانس انکلوڈ کر کے شامل کرتے ہیں کہ نشریات اگر رمضان میں کہیں رمضان کی ہو رہی ہے تو وہ ARY QTV ہے کانٹینٹ پوائنٹ آف ویو سے، اور باقی جو کمرشل ایک امتزاج دیکھنے میں آیا وہ تو کئی ادارے کر رہے ہیں، لیکن جس ٹرانسپیرنسی سے اور جس ماشاءاللہ تیزی سے اور مضبوط سافٹلی آپ لوگوں نے اس کو ٹریٹ کیا، سارے موضوعات کو، کیسے میں نے آپ دونوں سے، آپ حضرات سے اور دیگر علماء سے سوال نہیں کیے،
اور کیسے کیسے آپ نے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کنٹینٹ کے علاوہ آپ انتظامی سطح پہ بھی دیکھیں کیونکہ ایک پورا ٹیم ورک ہے، کسی ایک پر ڈیپینڈ نہیں ہے، ہاں تو پوری ٹیم جس کا ذکر ابھی مفتی صاحب نے کیا ہے، اور خاص طور پہ جو اسکرین پر ماشاءاللہ مفتی صاحب ڈیلی، آپ ڈیلی، علامہ صاحب کے جلوے جو ہے وہ مستقل رہے، تو یہ سمجھے کہ ایک مستقل اور ایک مسلسل جد و جہد تھی جس کے اندر جو ہے وہ ایک بہت بڑی ٹیم اور کئی لوگوں کا جو ہے وہ کنٹریبیوشن تھا، اس کا یہ ریزلٹ ہے، یعنی ہر چیز ماشاءاللہ۔ بلکہ میں کہوں گا کہ آف دی اسکرین بھی کیمرہ مینز ہیں، اسٹاف ہے، ہمارے جو ہے وہ کنٹرول روم کے جتنے لوگ ہیں، بلکہ یہاں تک کہ جو ہمیں مطلب افطار میں آ کر خدمت کرتے ہیں ماشاءاللہ، تو سب مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اور مفتی صاحب خاص طور پہ آپ ایک معاملے میں بڑے مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے اتنے خوبصورت چشمے پہنے ماشاءاللہ رمضان میں، اتنی پیاری پیاری ویسٹ کوٹس لے کر آئے آپ، اور جوتوں کا تو خیر جواب ہی نہیں ہے، اور اسی طرح علامہ صاحب ماشاءاللہ میں ایک طرف نہیں ہوں، دیکھیں وہ بات یہ ہے کہ اچھا میں ایک جملہ دوں آپ کو، رش کرتا تھا میں، قبلہ علامہ صاحب کرتا تھا کیا میں تمام ناظرین کو، سامعین کو یہ بتاتا چلوں کہ جس محفل میں قبلہ علامہ صاحب ہوتے ہیں وہ محفل کبھی مردہ نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ ہاں جا میں آپ لوگوں سے وہ ایک بات جو ہے عذرائے تفنن کرنا چاہوں گا، جب پہلا روزہ آیا اور ہم یہاں آ کر پہلے روزے میں پہلے سیٹ پر پہلی ٹرانسمیشن کرنے کے لیے جب آغاز کرنے جا رہے تھے تو مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب میرے ساتھ تھے، علامہ لیاقت صاحب میرے ساتھ تھے، ایک بات ایسی ہوئی جس بات کے جواب میں مفتی محمد سہیل رضا صاحب نے کہا کہ ایتھے جا نہیں ہے بولن دی، علامہ صاحب کے ہاتھ میں ہوتی ہے ان کی تسبیح مبارک، بڑی جلالی تسبیح ہے، اس کو آپ نے پکڑا اور اس کے دانوں پر پڑھنا شروع کر دیا، ایتھے جا نہیں ہے بولن دی، ایتھے جا نہیں ہے بولن دی، ایتھے جا، وہ جو ایسے لطائف ان کی شخصیت کے ایسے کمالات ہیں جو ہم آپ سے بیہائنڈ دی سین، علامہ صاحب نے ہمیں روزہ نہ لگنے دیا اور الحمدللہ ہمارا وقت بہت اچھا گزرا۔ کہ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ناظرین و سامعین جتنے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس سلمان نے ہماری بڑی ڈانٹ بھی سنی ہے، بڑا صابر لڑکا ہے، یہ ہمارا بھائی ہے اور ماشاءاللہ بڑا ادب و احترام والا ہے۔ اچھا حضرت اگر میں ایک بات کہوں کہ میں بالکل صابر ہوں علامہ لیاقت حسین اظہری صاحب کی طرح، تو آپ اس سے اختلاف کریں گے؟ صابر ہوں، صابر، دیکھیں لفظ صابر کی پہ گرفت ہے حضرت، آپ نے تو حق گوئی سے کام لینا ہے، آپ پہ ذمہ داری، کیا فرمائیں؟ اتنا صابر ہوں میں جتنے علامہ صاحب، میری ہنسی سے اندازہ لگا لیں۔ اللہ اکبر ماشاءاللہ۔ الحاج سید ریحان باپو صاحب، علامہ صاحب ہماری جان ہے، ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور ہاں ہر ایک اپنی جگہ پہ ایک مضبوط فنڈامنٹل ایلیمنٹ ہے، ممبر ہے کیو ٹی وی کا، اور اپنے اپنے طور اپنی خدمات ماشاءاللہ۔ الحاج سید ریحان باپو ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ باپو آپ کو بہت بہت سید صاحب عید مبارک ہو، اور آپ کی طرف سے میں چاہتا ہوں مبارکباد۔ بالکل، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ اے آر وائی کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنے خوبصورت اور ماشاءاللہ علماء، اتنے جید علماء کے درمیان مجھے بھی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا یہ جو رمضان شریف کا مہینہ گزرا، عبادات، تلاوت، تراویح، تسبیحات سب قبول فرمائے، اور اے آر وائی کیو ٹی وی کی جو کاوشیں ماشاءاللہ پورے رمضان پسند کی گئیں، لوگوں نے بہت سراہا، آپ کی ماشاءاللہ دیگر سحری افطار میں جو آپ کے جو پروگرام چلتے رہے، نعت ہی نعت خاص طور پر ماشاءاللہ لوگوں نے بہت پسند کیا۔ کانٹینٹ کے حوالے سے اے آر وائی کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تمام ہی سننے اور دیکھنے والوں کو اپنی جانب سے میں بہت بہت دل کی گہرائیوں سے عید مبارک پیش کرتا ہوں، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو دین کی دنیا کی خوب خوب خوشیاں، رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے۔ سید صاحب یہ آپ نے صرف نعت ہی نعت دیکھا ہے؟ میں نے نہیں اسپیشلی بولا سحری افطار ہے نا، نہیں میں نے ان فرمایا، کو سحری اور افطار ٹرانسمیشن سحری اور افطار کا کہا، لیکن نعت ہی نعت میں یہ آئے تو اس کا رسپانس ان کو پتا ہے، کیونکہ دنیا کا ماشاءاللہ وہ بھی، کیونکہ یہ ماشاءاللہ ایک فیلڈ سے وابستہ ہیں نعت کی۔ لیکن اصل دیکھیں، اصل جو اساس ہے نا نعمت افطار کے، مفتی صاحب بھی بیٹھے ہوئے ماشاءاللہ، تو ایک جیسے چشمے پہنے میں دونوں، تو ان چشموں سے جو مجھے دیکھ رہے ہیں نا، تو یہ اس کا میں آپ کو بتا دوں کہ اصل جو ہمارا سرمایہ ہے وہ تو نعمت افطار کی بزم علماء ہے، اصل رونق حق ہے۔ یہ اب راضی کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں حضرت راضی نہیں، اسے مزاج ایسے علامہ صاحب اتفاق کرتے ہیں آپ؟ جی بس یہ اب کہہ رہے ہیں تو لازم بات ہے، آپ کی بات کو قبول و منظور کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ سلمان نے اس مرتبہ بہت اچھا کیا، گزشتہ سالوں کی بنسبت تجربہ بڑھ گیا ان کا، اور پروگرام کرنے کے جو اسپرٹ ہے ان کی، اور جو چیزیں سوالات کرنے کا جو انداز ہے، اور خاص طور پہ باہر جا کے پبلک سے جو لے کر آتے تھے
उसके अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशन की है और फिर उन्होंने, अल्लामा बहुत साहब माशाल्लाह इसने बहुत कम वक्त में अपना मकाम बनाया मकाम बनाया। जज़ाकल्लाह। और इसमें इसमें उस्ताद ये हैं हाँ मुफ्ती आमिर साहब। अच्छा, मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब ने जो है यकीनन जब मैं बाहर करके आता ये जब था डांट प्रोग्राम, खाता है ना इनसे, तो मुफ्ती साहब ने मुझे बरसों पुरानी एक बात याद है, 1-1.5 साल पुरानी, मैं करके आया, मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब ने मुझे कहा यार ये तो आप गलत करके आ गए। मैंने कहा हज़रत फिर जाना है धूप में? कह रहे हाँ फिर जाना है। मैं फिर गया, फिर करके आया, यार फिर आपने गलत कर दिया। फिर मैं गया तो इनकी खुद की मेहनतें और हमारी मेहनतें मुश्तरका मेहनत है जो रंग लाई है अल्हम्दुलिल्लाह। और नाज़रीन इकराम, अब चूँकि अल्लामा लियाकत हुसैन नज़री साहब ने, मुफ्ती आमिर साहब ने, मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अहमदी साहब ने इस बात का एतराफ़ कर ही लिया है कि इस बच्चे ने मेहनत की है और थोड़ा बेहतर हो गया, तो अब मेरी ईदी का जो एनवेलप है इन दोनों हज़रात, तीनों हज़रात की तरफ से, वो भी पहले से कदरे बेहतर होगा। और मेरा ज़न्ने गालिब है, मुझे यकीन है, यकीन कामिल है कि इस बरस मेरी ईदी मुझे डबल मिलेगी, मुफ्ती साहब से भी, अल्लामा साहब से भी। और ज़ाहिर है अन्नू माशाल्लाह आए हुए थे, अभी मुझे नज़र नहीं आ रहे, वो मेरे हम मिजाज हैं इस मामले में और मेरे लिए वो मेरे कंडेम में शामिल होंगे और अल्लामा साहब से हम दोनों इनके साहबजादगान ईदी लेने में कामयाब होंगे, कम से कम 10,000 रुपये। मिलता हूँ आपसे एक वक्फे के बाद। नाजरीन का खैर मकदम है और माशाल्लाह बिहाइंड द सीन भी इन चेहरों पर जब तबस्सुम आता है तो दिल बाग बाग हो जाता है, और मेरा ही नहीं बल्कि दुनिया के हज़ारों लाखों लोगों का बाग बाग हो जाता है। और जब इन चेहरों को जलाल आता है, अल्लाह ना करे कभी कैमरे पर आए तो फिर आप लोगों के जो है ना दिल बाग बाग नहीं होंगे, घबराहट का शिकार हो जाएंगे। बहुत कम आता है, ये सारे हमारे सॉफ्ट तबीयत वाले लोग हैं, सॉफ्ट बिहेवियर है इनका। लेकिन जब आ जाता है तो फिर कैसा आता है मैं आपको बता नहीं सकता। मैं हमारे साथ हमारे एक शहजादे हैं, मैं ज़रा सा उठ कर जो है वो अपने शहजादे को रिसीव करने आता हूँ। मेरे साथ हैं मोहम्मद गय्यान वल्द मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब। आइए बेटा, आ जाए आ जाए, शाबाश, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारे मोहम्मद गय्यान आए हैं, सलाम करें अंकल से। माशाल्लाह, आ जाए आ जाए आ जाए, हाँ जल्दी से। अब्बा ने समझाया है माशाल्लाह। अंकल से भी हाथ मिलाएं, उनसे भी मिलाएं, शाबाश, जल्दी से मिला लें। ने एक शूट किया था, वहाँ पे मौजूद थे, तो कारी नोमान नईमी साहब उसमें थे और ये बच्चा मुफ्ती साहब के बच्चे, अल्लामा साहब की बेटी शहजादी छोटी वाली और कई बच्चे माशाल्लाह उसमें थे। रोज़ाना आप नशर होता हुआ देखते हैं, तो एक रमज़ान मुबारक में आप देखते रहे नशर होता हुआ, तो उसमें जब उन बच्चों को आपने देखा तो आप जब गौर करेंगे तो आप पहचानने में आप कामयाब हो जाएंगे। हो सकता है बहुत सारे चाहने वालों ने जो आपको बहुत ज़्यादा देखते हैं वो चेहरे देखकर बच्चों के पहचान गए हों कि ये मुफ्ती साहब की बेटी मालूम होती है, ये अल्लामा साहब की बेटी मालूम होती है। माशाल्लाह बड़े प्यारा गुलदस्ता था और मुफ्ती साहब की, मुफ्ती आमिर साहब की काविश से वो कामयाब भी हुआ। हाँ जी, मोहम्मद गय्यान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम गय्यानी है ना? अच्छा, माशाल्लाह। गय्यान के गय्यान, रैयान। रैयान है, अल्लाह अकबर, मैंने गय्यान बोल दिया, मैं माजरत चाहता हूँ। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक रैयान। जी माशाल्लाह। आपको भी। अच्छा, आपको ईदी बाबा देते हैं ईद पर? मिल गई ईदी? हाँ। अंकल को तो दी नहीं आपने बेटा है, पापा से तुमने अलग से ले ली। लेकिन बड़ों से भी लेता है, छोटों से भी लेता है। अरे माशाल्लाह, मैं एक्चुअली बड़ों से भी ईदी, छोटों से भी। असल में हजरत मैं ये चाहता हूँ कि एक बोर्ड लगाऊं अपने साथ और उस पर लिखूं आए हो तो क्या लेकर आए हो, जाओगे तो क्या देकर जाओगे, कुछ ना कुछ। तो माशाल्लाह मास्टर मुमताज हमारे साथ मौजूद हैं। आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो मेरे शहजादे को। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत ईद मुबारक हो आपको। खैर मुबारक आपको भी बहुत। आप भी, मैं चाहता हूँ मुबारकबाद दे दें ताकि फिर हम दानिश साहब से मुबारकबाद लें। जी, जितने सुनने वाले साइमीन, देखने वाले, दुनिया में देखने वाले जो यहाँ मौजूद हैं, सबको मेरी तरफ से दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। अच्छा माशाल्लाह। कभी ऐसा हुआ कि ईद पर भी आपको कहीं कव्वाली का मौका मिला हो, ईद के दिन भी आपने महफिल अटेंड की? जी ऐसा हाँ, करते हैं। अच्छा, हमारे हजरत के यहाँ अच्छा, ईद की नमाज के बाद उनके यहाँ महफिल समा होती है। अच्छा, फिर उसमें जो नजराना होता है वो नए ताज़े ओरिजिनल नोटों का होता है या ईद मुबारक वाले नजराने चलते हैं? नए ताजे नोट अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हमारे दानिश मुमताज़ माशाल्लाह आपके साहिबजादे मौजूद हैं और ईद की खुशियाँ हैं तो वही सेलिब्रेशन है। इस तरह बापू से भी पूछेंगे कभी रमज़ान वो ईद के मौके पे कभी गए हों कहीं और ईद के मौके पे भी माशाल्लाह नज़र न्याज के मामलात और लेन देन का दिन है ना ये, तो ज़ाहिर है उसमें। तो आप फरमाइए दानिश, कैसा रहा ईद? बहुत बहुत मुबारक हो आपको। मुबारक आपको भी और आपकी तरफ से भी बिल्कुल तमाम आलम इस्लाम को मेरी तरफ से दिल की गहराइयों से बहुत बहुत ईद मुबारक। और जितने भी साइमिन जो भी देख रहे हैं उनको मेरी तरफ से बहुत ईद मुबारक। उलमा हज़रात जो मेरे साहिब हैं, नाचीज़ को भी हाज़िरी का शरफ़ हासिल हुआ, इनकी सोबत का हासिल हुआ, तो बड़ी खुशी हुई। आप सबको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। और दिन ही खुशी का है, ज़ाहिर है। इस खुशी के दिन में खुशी ना हो तो क्या हो, इसमें लोग
अब मिले ना, इज्तिमाई शक्ल में खुशी का इजहार ना हो तो क्या हो। अल्लामा साहब, मुफ्ती साहब भी है माशाल्लाह, रेहान बाबू भी। मुफ्ती साहब के चश्मे से मुताल्लिक एक जुमला अगर मैं कहूँ तो आपका क्या होगा? नए नए खूबसूरत चश्मे। मुफ्ती साहब असल में लिबास के मामले में और सारी चीज़ों के मामले में कॉन्शियस बहुत है। हम सबके कमांडर हैं। नहीं, कॉन्शियस बहुत है। बल्कि जरा जो सा है- अगर जरा सा भी ऐब लिबास में हो जाए ना तो वो लिबास दोबारा ज़ेबतन नहीं है। मैं कई चीज़ें जो हैं वो इनके उस पर चॉइस पर, उनकी फरमाइश पर इनसे रहनुमाई लेकर पहनता हूँ। कई वेस्ट कोटें, कई कोट हम जब जाते हैं तो ये अमेरिका, तो बहुत महंगे पड़ते होंगे आपको इनकी महंगे रहनुमाइयाँ। महंगे तो हैं इनके। तो वो महंगे सारा इनकी चीज़ें- खसारा कौन भरेगा अल्लामा साहब? वो तो फिर मोहब्बत करने वाले अल्लाह की मखलूक ही भरती है। वो तो फरियाद इस तरह उम्मती जो करे हाल जार में, मुमकिन नहीं तो- कि खैर बशर को खबर ना हो। मुफ्ती साहब अभी खामोश है, लेकिन जब बोलेंगे ना तो इंशाल्लाह आप आपसे एक जुमला इसके इस फ्रेम के हवाले से अगर मैं फ्रेम पूछूं, भी क्या बहुत होगा? अच्छा है, खुद माशाल्लाह मुफ्ती साहब बहुत हिला के खूबसूरत रख हैं। दिया माशाल्लाह। दूसरी बात ये है कि हर शख्स जो है ना वो बहुत अच्छी ड्रेसिंग कर ले, ये मुमकिन नहीं होता। लेकिन आपकी वेस्ट कोट का जवाब नहीं है। बहुत ईद शुक्रिया तो ये लगता है आपके। कि सईद ईद तो रहान है। ईद का सेलिब्रेशन आपकी वेस्ट कोट से हो रहा है और मेरे इस फकीर के एक सादे से लिबास से, मतलब ये रंग जो उन्होंने फरमाया, फ़कीर की शोखी से हो रहा है, फ़कीर की शोखी। आदतें गुज़ार अच्छा, हमारे सैयद सब बहुत पुराने नातख़्वाह हैं, हाँ, सीनियर नातख़्वाह हैं। माशाल्लाह। क्यू टीवी का प्लेटफॉर्म इनके जी, माशाल्लाह। खिदमात नहीं भूल सकता। मतलब ये मतलब इनके साथ सफ़र भी हो चुका है। सफ़र में भी माशाल्लाह यानी बहुत बड़ापन दिखाते हैं ये। माशाल्लाह। तो बड़े हैं, सैयद तो होता ही बड़ा है माशाल्लाह। और हज़रत अफ्रीका से लेकर अमेरिका तक हज़रत भी माशाल्लाह ट्रैवलिंग करते हैं। ये भी एक राज में नाज़रीन से शेयर करते हैं। तब कई ममालिक में तो माशाल्लाह। खुश लिबासी मुफ्ती साहब का माशाल्लाह खासा रहा है। मुफ्ती आमिर साहब भी, मुफ्ती अल्लामा लियाकत साहब भी। और यकीनन हर शख्स बहुत अच्छी ड्रेसिंग कर नहीं पाता, मतलब ये अल्लाह की तरफ से एक इनाम है, मैं समझता हूँ। अल्लाह हाँ ताला- माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरा ख्याल है कि खुश लिबासी से ज़्यादा बड़ा इनाम खुश मिजाजी है। वाह वाह वाह। और अगर वो बिल्कुल, प्लस हो, साथ हो जाए तो वो तो हमारा जहत है ना माशाल्लाह हमारे यहाँ, और हमारे यहाँ हर लहजा पाई जाती है हम तो खुशमिजाजी। कोशिश करते हैं कि जाहिर ही अच्छा कर लें, बातिन अल्लाह अच्छा कर देगा। नहीं, वो दुआ भी करते रहे जब देखते हैं इंसान अपने आप को, अल्लाहुम्मा तहस्सनत खल्क़ी फहस्सिन खुलुक़ी। अल्लाह क्या खुदाया तूने जाहिर तो अच्छा किया है तो बातिन भी अच्छा कर दे। यही बात है। मुफ्ती साहब, आप तो मतलब फ़कीर ने जब अर्ज़ की है, आपने गदा की अर्ज़ को तस्लीम किया है हर सूरत। अल्लामा साहब बाज़ मैं औक़ात पहले उसमें, सोच रहा था कि मैं सिफारिश करूं आपकी, लेकिन आप जो है ना बच्चों को भी नहीं छोड़ रहे हैं ना। अरे हज़रत वो तो अज़राए तफन्नुन था ना, वो कानून इज्तिहाद थोड़ी लागू होगा। कव्वाल भाइयों को भी अभी नहीं पसे छोड़ रहे पर्दा हो, भी आप आप जो है नोट कव्वाल नए भाइयों मिले, को छोड़ पुराने रहे हो। मिले। आपने उनसे बच्चों जिक्र को नहीं छोड़ किया। रहे हो। उनको उनसे पहले तो उनकी मैं जो सोच रहा था कि अल्लामा साहब से सिफारिश करूं कि अल्लामा साहब कुछ कर देते हैं, लेकिन अभी जो है ना कुछ मूड चेंज हो रहा है मेरा। अल्लाह अकबर। हजरत पिछले से भी ना हाथ धो बैठूं मैं, ऐसा नहीं करें। देखें कहाँ, देखें महंगाई इस वक्त कहाँ है, आप कुछ ख्याल करें। अब आप लोग ख्याल नहीं करेंगे तो कौन करेगा? वैसे सलमान जो है वो ईदी इसलिए ले रहा है कि वो अपने आप को बच्चा समझता है, लेकिन सिर्फ ईदी लेने के लिए, बस सिर्फ इसी बाकी किसी मामले में वो बच्चा नहीं है। अल्लामा साहब, अल्लाह अकबर। और जाहिर है हमारे जो सफ़र साथ में रहेंगे, जो मैंने हाथ पीछे बांधे हैं, ये मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब की तरीका है। ये जब सफ़र करेंगे ना आप इनके साथ कभी ट्रेन में, तो जब भी कोई स्टॉप आएगा, अगर आप सो रहे होंगे मुफ्ती साहब आपको उठा देंगे, उठो यार तुम सफ़र कर रहे हो, तुम इन शहरों को नहीं देखोगे, इनका मुआयना नहीं करोगे, तस्खीर कायनात का हुक्म है, निकलो। हाथ पीछे बांधेंगे हजरत, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ। हजरत लगेगा आपको ऐसे ऐसे, हजरत को बहुत ज़रूरी काम है। आप पूछेंगे आप यहाँ से वहाँ क्यों जा रहे हैं? कह रहे हैं मैं मुआयना कर रहा हूँ, मुझे पता तो चले ये शहर कैसा है, इसकी आबो हवा कैसी है। तो नाज़रीन कराम, इन्हीं लताइफ के साथ मैं आपकी जानिब से, ज़ाहिर है अवाम का नुमाइंदा मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब का, मैं एक बात आपसे पूछ रहा हूँ। मैं तो मुआयना करता हूँ शहर का, आप लगता है सिर्फ मेरा ही मुआयना करता है। अरे हजरत मोहब्बत नाम है जिसका, मुआयना करता है हजरत मुझे मोहसिन का वो मकता याद आ गया गजल का। सही कह रहे हैं, ये सबके मायने कर रहा है। और मोहब्बत नाज़रीन व सामीन में एक बात बताऊं आपको कि ये पैरोडी बहुत अच्छा करता है, अरे नहीं नहीं हजरत, पैरोडी मत करवा दीजिएगा, इस फॉरम पे फंस जाऊंगा। बहुत अच्छी करता है। मोहब्बत नाम है जिसका, वो ऐसी कैद है मोहसिन कि उम्रें बीत जाती हैं, सज़ा पूरी नहीं होती। मैं मुफ्ती आमिर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आप ईद के दिन स्पेशली हमें ज्वाइन किया और अपनी मसरूफियात तर्क की हमारी खातिर। अल्लाह तबारक व तआला आपको करोड़ों ढेरों बरकतें अता फरमाए। आते ही नहीं है स्क्रीन पे, आज आ गए माशाल्लाह। ये बड़ी इनकी बंदा परवरी। हमारा हफ्तेवार प्रोग्राम कई बार रिपीट होता है। खुसूसी तौर पे
आमिर फयाजी भाई ने मुझे ताकीद की थी कि आपने बैठना है, अल्लाह आपकी ये बहुत ताकीद की। आपका बैठना ज़ाहिर है हमारा दिल भी बाग बाग हो गया और माहौल भी एक माशाल्लाह बन गया। नाज़रीन इकराम, आपसे एक ब्रेक के बाद मुलाकात होती है। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर आलमी शोहरत याफ्ता सना खान रसूल और हमारे पूरे इदारे के सबसे कमज़ोर तरीन इंसान, हाँ मतलब बज़ाहिर सेहत के मामले, दुआए सेहत के लिए कह रहा हूँ, जनाब भाई मोहम्मद आमिर फयाजी साहब। आपसे होती है मुलाकात एक वक्फे के बाद। जी खुशामदेद नाजरीन, आप भी बोलें वेलकम बैक नाजरीन। वेलकम बैक नाज़रीन। हाँ, रैयान ने बोला वेलकम बैक नाजरीन। और आप सबको ईद मुबारक हो। हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन कर लिया है, बड़ी मैंने इनकी मिन्नतें भी की हैं, इनको बड़ा कहा है कि आप आ जाएं हमारी, ये सबको ला ला के बिठाते हैं लेकिन खुद नहीं आते। आज आ गए नाजरीन मोहम्मद आमिर फयाजी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भैया आप बड़ी देर करते हैं आते आते। मैं पता है मुझे नाजरीन ने भी कहा, आपके चाहने वालों ने भी कहा आमिर भाई को कब बुलाएंगे, आमिर भाई को कब बिठाएंगे, तो शुक्र है एक नात दे दी। आप सबकी मोहब्बतों की वजह से मैं इस आपकी मैं अभी गिला करने वाला था बिल्कुल कि यार अब तक आमिर फयाजी साहब ने वादा किया था और अब तक नहीं आए। देखें, और हम लेकिन वादा इनके लिए निभाया इन्होंने। शब और रोज दुआए सेहत करते हैं हम माशाल्लाह इनके लिए। रेहान बापू साहब, अल्लामा लियाकत अली साहब, मुझसे कबल मुफ्ती आमिर साहब, माशाल्लाह। मास्टर मुमताज़ साहब, ये तो माशाल्लाह हाँ बड़े नामी गिरामी कव्वाल भी और हैं। रैयान साहब। और ये तो इसको तो मैंने खास तौर पे दावत दी। हाँ, ये तो शहजादा माशाल्लाह। मैंने रमज़ान में कह दिया बेटा इस शो में लाजमी आना है। मैं छोटा सा एक बच्चा हूँ और काम करूंगा छोटे छोटे, ये बड़े काम नहीं करता है, बहुत प्यारा बच्चा है ये, छोटी छोटी इतनी प्यारी प्यारी बातें करता है। रेहान बापू भी माशाल्लाह तशरीफ लाए। हजरत मैं एक बात बताऊं, आप अभी मजबूरी तौर पे अगर हम बात करें, अभी बात हो रही थी, मुफ्ती साहब कर रहे थे, मुफ्ती आमिर साहब, अल्लामा लियाकत साहब, ये सब कर रहे थे कि सिर्फ स्क्रीन पर देखने वाले चेहरों की मेहनत नहीं है, पसे पर्दा लोगों ने अपनी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें पूरी टीम है ना, इसमें पूरी जितने टीम, डायरेक्टर्स हैं, हमारे एसोसिएट्स हैं और असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, प्यून और हाजी अब्दुल रऊफ साहब से लेके प्यून तक जितने भी लोग हैं, सबकी मेहनतें और काफ़ी शामिल हैं जबरदस्त इस ट्रांसमिशन को आगे ले आने में। और जितने हमारे उलमाए कराम हैं, मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मोहब्बत करने वाली शख्सियत हैं। अल्लामा लियाकत साहब, ये अल्हम्दुलिल्लाह दिल से मोहब्बत देने वाले लोग हैं। नाज़रीन को ये भी तो बताएं मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं वो तो। माशाल्लाह आप खुद हाँ साहिब मोहब्बत। अच्छा सुभान अल्लाह माशाल्लाह, ये शुक्र है नाजरीन के रमजान मुबारक आप में सबको लाइव जो है ना मुबारक वो अपने वलीमे की भी दावत दे दें अल्लाह ताकि उसमें भी लोग शिरकत कर लें। अल्लाह, इतना सेटअप नहीं है हजरत, मरवा देंगे आप मुझे। अच्छा ये आमिर भाई से एक और बात बताऊं कि बड़ी मेरे रिक्वेस्ट करने पे इन्होंने एक नात ही नात का सेशन मेरे साथ किया, वरना यहाँ मैं 4 साल मुझे हो गए, इन्होंने एक सेशन भी मेरे साथ नहीं किया था। इस दफ़ा मैंने इनका हाथ पकड़ा और आगे मैंने ऑन एयर बोला, मैंने कहा भाई ये नात ही नात मेरी वजह से आप आए, आपको आना होगा। फिर हमने इनसे जो माशाल्लाह आमना बीबी के गुलशन सुना, हमने इनसे जनाब न कलीम का तस्वुर सुन, तेरे कदमों में आना मेरा काम था, ये सब इनके पढ़े हुए बहुत सारे कलाम हैं, इन्होंने तैयार करवाए नातुमा बहुत, वो सब एक तरफ हैं। लेकिन जो रमज़ान की हमारी आईडी थी, जो मतलब वो लफ्ज़ ब्रांडिंग हो जाएगी लेकिन गुलबहार लफ्ज़ मेरे जहन में आता है और उस आईडी ने हमारी थकन, हमें रिफ्रेशर कोर्स बनाया उस आईडी ने। जब ब्रेक होने लगती वो आईडी चलती, मुफ्ती साहब खुश होते, अल्लामा साहब खुश होते, मैं खुश होता, हमारा पैनल खुश होता। वो आईडी में एक लफ्ज़ मैं पढ़ के फिर इनको दूंगा, ये थोड़ी सी वो आईडी सुनाएंगे 1-2 जुमले। आप ज़रा, मुझे भी आता पढ़ना, रिकॉर्ड नहीं कर रहे तो क्या हुआ, आप लोग समझते हैं यार, ऐसा नहीं बोलो। सलमान भाई मैं एक बात कहूँगा कि ये बड़े इखलास के साथ काम करता है ये बंदा माशाल्लाह, और मोहब्बत वाला बंदा है, यारों का यार है। बल्कि यहाँ तक कि कोई इनकी मिजाज को नहीं भी भाता ना तो फिर भी इदारे के लिए उसको लाते हैं। सही बात। और मैं इनको अक्सर कहता हूँ कि बेचारे लगे हुए होते हैं, इस आलिम को बुलाना, उस आलिम को बुलाना, डिजिटल में भी, यहाँ पर भी। मैं इनको अक्सर पीछे लगा होता हूँ कि आप खुद भी स्क्रीन पर आया करें, लेकिन ये बहुत कम बात मानते हैं, बहुत कम आते लेकिन हैं। इस बार मैं अब हजरत मोहब्बत बड़ी खींचतान हुई है इनको नाती नात में बिठाने में, इस बार बड़ी मुश्किल से बिठाया, नहीं बैठ रहे, 4 साल से मैं कर रहा हूँ, कभी नहीं बैठे। अच्छा 1-2 लाइनें आप दोहराएंगे, फिर अल्लामा साहब, मुफ्ती साहब, रेहान बापू वगैरह हम सब मिलके कुछ इंशाल्लाह बातें करेंगे। मैं थोड़ा सा इनको पता है ऑन एयर इसलिए सुना रहा हूँ, आप सब नाजरीन गवाह हो जाएं ताकि ये मुझे सुन लें, फिर मुझे भी रिकॉर्ड कर लेंगे ना, कर ही लेंगे ना कहीं कोई ना कोई कलाम। अल्लाह की रहमतों का खजीना शाने रमज़ान, शाने रमज़ान, जाने रमज़ान, जाने रमज़ान आमिर फयाजी साहब माशाल्लाह, थोड़ा सा सुनाएं। बख्शिशो मग़फ़िरत का
بخشش و مغفرت کا سفینہ شان رمضان، اللہ کی رحمتوں کا خزینہ شان رمضان، شان رمضان، شان رمضان۔ میں آپ کو عید کا بھی نغمہ جو ہمارا اچھا ہے وہ بھی سناتا ہوں میں آپ کو۔ عید آئی، عید آئی، عید آئی، عید آئی، مرحبا مرحبا شان عید، مرحبا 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 شان عید، مرحبا۔ حضرت آپ ایک منٹ نذرانہ ادھار کرتے ہیں آپ؟ بہت خوبصورت، ادھار بالکل صحیح، بس ڈن ہو گیا؟ لیکن عیدی ادھار نہیں ہوتی ہے، حضرت عیدی تو آپ دیں گے نا، بڑے آپ ہیں، میں کہاں سے عیدی دوں ویسے گا؟ عمر میں آپ بڑے ہیں۔ ہاں یہ بات صحیح ہے، وہ تجربے میں یہ بڑے ہیں، عمر میں میں بڑا۔ اب انہوں نے کہہ دیا تو مان لینا ناظرین، آپ ان مفتی کی عامر صاحب فیصلہ کر سکتے ہیں، موجود ہیں اس وقت۔ مفتی عامر صاحب نے فیصلہ کر دیا، کہہ رہے ہیں عامر بھائی بڑے، انہی سے لوں گا عیدی، پھنس گئے۔ چلیں، علامہ لیاقت صاحب ہیں ماشاءاللہ، مفتی سہیل صاحب ہیں، عامر بھائی ہیں، ریحان باپو ہیں، ماسٹر ممتاز ہیں، دانش ممتاز ہیں۔ مفتی صاحب کچھ آپ شیئر کریں، کچھ علامہ صاحب شیئر کریں۔ علامہ صاحب آپ فرمائیں پہلے۔ دیکھیں، ایک تو میں عامر فیض صاحب کے حوالے سے بات کی، آپ نے نعت پڑھنے کے حوالے سے ایک رخ ان کا یہ ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس شخص کو اللہ نے ایک انتظامی صلاحیت بہت عطا کی ہے۔ دیکھیں، دونوں اداروں کو بیک وقت چلانا اور ایک یہ حساس ترین ٹرانسمیشن ہوتی ہے۔ چاروں حضرت، چاروں خود نہ آنا، خود نعت خوائیں، خود اسکرین پر نہ آنا اور اوروں کو لانا۔ جی ہاں، اس پر آپ لوگوں نے بڑی مضبوط گفتگو کی، اور پھر ساری ٹرانسمیشن آپ دیکھیں نا، ڈیجیٹل رمضان کے اندر اتنی حساسیت ہوتی ہے، اور بہت ساری جگہوں پر آپ دیکھتے ہیں کہ خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور معاملات کو متنازع کیا جاتا ہے، لیکن الحمدللہ ہمارے یہاں کیو ٹی وی ہو یا ڈیجیٹل، کبھی بھی ہم نے کسی مائنس چیز کو نہیں بیچا ہے۔ قوم کو یہی کوشش کی ہے کہ مثبت پیغام دیں اور ماحول کو اچھے سے اچھا رکھیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر ہمارے بھائی عامر فیضی کا بہت بڑا کردار ہے۔ دیکھیں، یہ بھی ایک بڑا بخل ہوتا ہے ہمارے یہاں کہ جس شخص کو اللہ نے کوئی چیز دی ہے، ہمارے پاس دو لفظ نہیں ہوتے اس کو، یعنی مال کے ذریعے ایک انسان مال نہیں دیتا ہے، بخل ہوتا ہے، ایک لفظوں کی بھی بخیلی ہوتی ہے کہ نہیں یار کسی کے لیے دو لفظ بول دیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ نے جس شخص کو جو چیز دی ہے اس کی صلاحیتوں کا اعتراف کرنا چاہیے۔ نعت خوبصورت پڑھتے، انتظامی صلاحیتیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو لیکن بہرحال یہ میں ان کا بھی سب کا شکریہ ادا کروں گا جتنے ہمارے علماء کرام ثنا خواہ ہیں۔ دیکھیں، یہ وہ ہماری ٹیمیں ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم مضبوط ہوئے اور ہم نے مضبوط ٹرانسمیشن، چاہے ڈیجیٹل، اکیلے تو ممکن نہیں تھا نا یہ سفر، ٹیم اچھا ڈیجیٹل کا میرے اوپر اتنا پریشر ہوتا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا، بالکل صحیح کہ کبھی کچھ ہو جائے، لیکن میں الحمدللہ مطمئن اس لیے ہوتا ہوں کہ مفتی عامر صاحب، مفتی سہیل رضا امجدی صاحب، علامہ لیاقت علی صاحب، مفتی اکمل صاحب، مفتی اپنا اسماعیل ملانی صاحب، یہ ہمارے وہ یعنی کہ پینل کا حصہ ہیں کہ ان کی وجہ سے ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ الحمدللہ ہمارا کانٹینٹ اتنا مضبوط ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ ہمارے پاس کوئی گلی بازار کا کوئی مولوی نہیں ہے۔ یہ وہ مستند علماء کرام ہیں کہ جن کو ہم اپنے یعنی کہ دلوں کے کانوں سے سنتے ہیں الحمدللہ، اور میں آپ کو جینونلی ایک بات کہوں گا عامر بھائی، بہت سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ مجھے دوسرے چینلز کے، کسی کا میں نام نہیں لے رہا، اینکرز نے بھی اور مینجمنٹ والوں نے، ممبرز نے رابطہ کر کے کہا اگر رمضان ماشاءاللہ نظر آ رہا ہے، اے آر وائی پہ نظر آ رہا ہے، خاص طور پہ کیو ٹی وی پہ جو ٹرانسپیرنسی ہے، کمرشل اور بیسز کم ہے اور زیادہ تر رمضان کی اسپرٹ ہے۔ مفتی صاحب کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس مرتبہ اے آر وائی کیو ٹی وی کی جو ٹرانسمیشن ہے اتنی ہائپ پر تھی ماشاءاللہ کہ مجھے عام لوگوں نے بھی اور پڑھے لکھے معاشرے کے افراد نے بھی کہا کہ جتنی ستھری ٹرانسمیشن یہاں ہو رہی ہے ہم نے کہیں نہیں دیکھی۔ اور میں یہاں پر یہ بات بھی قبلہ علامہ صاحب نے جو فرمایا نا، دیکھیں ایسا نہیں کہ یہ بندہ اپنی چلا کر آگے بڑھ رہا ہے، بلکہ ایک ایک لمحے کے لیے ہم آپس میں مشاورت کرتے ہیں۔ بعض اوقات یہ ہم سے کہتے ہیں مجھے صاحب اس کو ایسا نہیں ایسا کر لیں، ہم غور کرتے ہیں پھر ویسے ہی کرتے ہیں۔ اچھا بعض اوقات ہم ان سے کہتے ہیں عامر بھائی اس کو یوں کر لیں، تو ایسا نہیں کہ یہ جھٹلا دیں، کہتے ہیں فوراً ڈن ہو گیا، اس کو اس طرح کر لیں۔ تو باہمی مشاورت سے الحمدللہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور دوسری اہم بات کروں گا کہ دیکھیں وہ جو بٹیل لڑانے کی کہانیاں ہیں، آپس میں مر لڑانے کی کہانیاں، وہ پرانی ہو چکی ہیں، اب لوگ اس سے تنگ آ چکے ہیں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ صاف ستھری اسلامی تعلیمات جو ہیں وہ بیان کی جائیں۔ الحمدللہ ڈیجیٹل میں ہم بیٹھتے ہیں، عامر بھائی ہمیں مشاورت بھی کرتے ہیں ہمارے ساتھ کہ ہمیں کوئی ایسی بات نہیں کرنی کہ جس سے کسی کا دل دکھے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل۔ اور میں یہاں پہ لٹرلی ایک بات کہنا چاہوں گا، ہر آدمی وہاں میں کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ کو ظاہر میڈیا ہے، ٹیلی ویژن اسکرین پہ واحد الحمدللہ ادارہ ہے جہاں آپ کو میں نظر نہیں آتی،
علم نظر آتا ہے, دین نظر آتا ہے, محبت رسول نظر آتی ہے. رمضان میں ماشاءاللہ سارا رمضان آپ نے دیکھا کہ کیا نہیں تھا الحمدللہ ہماری نشریات میں, اور کس خوبصورت انداز سے علامہ ماشاءاللہ صاحب اس کو اس نشر بات بھی کی کیا. گواہی آپ بھی دیں گے کہ ہمیں کوئی پیچھے سے انسٹرکشنز نہیں ملتی, آپ کو یہ بولنا ہے وہ بولنا ہے. نہیں نہیں, اللہ کا شکر ہے. ایک بس ایک بات ہوتی ہے, قال اللہ وقال رسول کی, واہ واہ جو اولیاء کاملین کی تعلیمات ہیں, صحابہ کی, اہل بیت اطہار کی, بس وہ آگے بڑھانی ہے. واہ مفتی صاحب خوبصورت. حاجی عبدالرؤف صاحب کا جو مین مشن تھا نا کیو ٹی وی کو اپیئر کرنا, اس میں سب سے اہم بات یہی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت کا پیغام دیا, بیٹا اسی پیغام کو عام کرو, ہم نے لڑانا نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو محبت کا درس دیا. لوگ لڑوا کر تنگ آ چکے ہیں. ہمارا تو یہی پیغام ہے, ہم تو سب کو یہی بات سمجھاتے ہیں کہ آؤ مل جاؤ, مل کے کام کرو, اور کامیابی بھی ہے یہ اتحاد جو ہے نا وہ ضروری ہے. اس میں یہ ہے عامر بھائی کہ مفتی صاحب کے بلند جیسے بڑا خوبصورت فرمایا کہ پچھلے سالوں کے اندر یہ رمضان کا ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا سما بن گیا میڈیا کے اوپر. تو ویور ایک وقتی طور پر گیا, لیکن وہ کہتے ہیں کل شیء یرجع الی اصلہ, اصل کی طرف لوٹ کر آگے. سب لوگوں نے کہا کہ بھائی ٹرانسمیشن وہی ہے کہ جہاں سکون سے, اطمینان سے اور مستند قرآن و حدیث کی بات ہو. اور جیسے کہ میرا مفتی صاحب فرما رہے تھے عامر بھائی کہ 11 برس ہو گئے ہمیں کام کرتے ہوئے ادارے کے اندر, کبھی حاجی عبدالرؤف صاحب نے یہ نہیں کہا کہ بھائی یہ چیز بیان کرو, یہ چیز بیان نہ کرو. کہتے ہیں کہ مستند بات کرنی ہے, مضبوط بات کرنی ہے, اور ہمیں لوگوں کو, قوم کو موٹیویٹ کرنا ہے, قوم کو تعلیم دینی ہے. ہماری قوم کو بنیادی جو اسلامک ایجوکیشن ہے, بالکل صحیح. ایسا فرماتے ہوتے کہ یہ ہمارا مدرسہ ہے. ہم نے یہاں سلامہ رضاکہ سے لے کر اور نماز, روزہ اور عبادات اور معاملات اور ہر چیز کا مجموعہ دینا ہے. تو میں سمجھتا ہوں جو سوچ بندے کی یہ ہو, مجھے بتایا اس کمرشل دنیا کے اندر لوگ کہتے ہیں کہ یار کوئی شور شرابہ بکنے والا تو بیچو اس کو, کہتے نہیں, ہمیں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ بہت بڑی سوچ ہے, اور اب لوگ واپس آ رہے ہیں اس کی طرف. اصل یہ دین سے محبت ہے. ہمارا معاشرہ ویسے ہی یوں سمجھے ترسا ہوا ہے ان باتوں کو. صحیح بات ہے. اور یہ پیاس, جی یہ پیاس بڑھتی چلی جا رہی تھی. الحمدللہ حاجی عبدالرؤف صاحب نے کیو ٹی وی کے ذریعے لوگوں کی اس پیاس کو بجھایا ہے. اور حاجی عبدالرؤف صاحب نے عامر فیاضی صاحب کے ذریعے پیاس کے ساتھ ساتھ بھوک مٹانے کا بھی انتظام کیا. مزیدار حلیم والے ناظرین, فوڈ بستی والے, نمکوز, انہوں نے پورا مہینہ, میں نے تو ماشاءاللہ پورے خاندان میں بانٹ دی. اللہ کا شکر ہے, آپ روزانہ دیتے رہے. اور وہ اچار بھی ماشاءاللہ, اور جیم, اور نہ جانے کیا کیا ماشاءاللہ انہوں نے تحفے تحائف, اس میں ڈسگائز والے تھے, فوڈ بستی تھا, دانی جوسیز نے بھی ہمارے ساتھ کافی کولابریٹ کیا. اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ مزیدار حلیم والوں نے, خاص طور پہ انیب بھائی کا, یہ عامر بھائی نے ماشاءاللہ اس میں بھی بڑا تعاون کیا. صاحب کا بڑا کنٹریبیوشن ہے, سہیل شمس صاحب, ان کو کہنا بالکل قطعاً نہیں بھولیں گے, کیونکہ میں تو لازمی کہوں گا کیونکہ انہوں نے میرے لیے بھی تحفہ بھیجا تھا ماشاءاللہ. اور عامر بھائی خوش رہیں, آباد رہیں. انہوں نے بڑا, ریحان باپو ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریحان بھائی, اس برس جو ہے بڑا مجھے اچھا لگا, خوش آئین بات یہ ہوئی کہ کچھ ذرا سے فاصلے کے بعد آپ دوبارہ ماشاءاللہ آئے. عامر بھائی نے دوبارہ آپ کو دعوت دی اور آپ نے دعوت کو قبول کیا, اور آپ کنٹینیو ماشاءاللہ بھائی, کنٹینیو سحری میں مستقل اپنی ذمہ داریاں, یہ دیکھیں غفلت نہیں, اپنی ذمہ داری سے ماشاءاللہ. پنکچوئل ٹائم سے. کیو ٹی وی میری پہچان ہے, اور کیو ٹی وی کے احسانات ہیں, حاجی رؤف صاحب کی محبتیں ہیں, عامر بھائی کی محبتیں ہیں. میں کبھی بھی کیو ٹی وی سے دور نہیں ہوا. یہ الگ بات ہے کہ میری مصروفیات, کبھی کسی محفل میں آؤٹ آف کنٹری ہوں, اس وجہ سے عامر بھائی نے مجھے کبھی فراموش نہیں کیا. یہ مجھے ہمیشہ یاد رکھتے ہیں, یہ ان کی محبت ہے. اور آپ جب عامر بھائی کی بات کر رہے تھے تو کئی آئیڈیز ہم نے عامر فیاضی صاحب کی آواز میں سنی ہیں. یہ مطلب سامنے کم غالب آواز ہے نا, مطلب کئی آوازوں میں ایک آواز. 8 سال پہلے میں عید کے بعد موزمبیق گیا تھا, افریقہ میں. تو وہ ایک ہمارے دوست ہیں عمر بھائی, انہوں نے کہا یار یہ کس کی آواز ہے؟ مطلب وہ رمضان ہے, اللہ کی رحمت کا خزینہ. اتنی خوبصورت آئی ڈی وہ رمضان کی بنی ہوئی تھی. میں کہا یہ نظر نہیں آتے ٹی وی. میں نے کہا یہ بس پیچھے پیچھے رکھ کے کام. اچھا کام اب میں, ناظرین ایک بریک ہے, اور اس سے پہلے بتاؤں ان کو کام کرنا بھی آتا ہے, کروانا بھی آتا ہے ماشاءاللہ. تڑپنا بھی ہمیں آتا ہے, تڑپانا بھی آتا ہے. یہ اس مصرے کے مصداق ہیں. اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں, حاجی عبدالرؤف صاحب کی بات ہو رہی تھی, میں بریک پہ جاتے جاتے ایک بات کہوں گا. حاجی عبدالرؤف صاحب ایک موقع پہ جب میں نیا ARY آیا تو نیچے نماز پڑھ رہے تھے. حضرت کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں. برابر میں ایک بندہ تھا, اسے کئی دن سے نوٹ کر رہے ہوں گے, تو وہ فرض پڑھتا تھا چلا جاتا تھا. میں اس کو نہیں جانتا, مینجمنٹ کا ہی کوئی بندہ ہوگا, فرض پڑھتا چلا جاتا. حاجی صاحب نے اس کو بلایا اور کہا بات سنو, تم سنتیں کیوں نہیں پڑھتے؟ اس نے کہا آئی صاحب وہ بس وہ میں ٹائم, کہہ رہے ہیں یہ بھی فرض ہے, یہ بھی پڑھو. تو وہ بندہ سنتیں پڑھنے لگ گیا. بڑی لطیف سی بات میرے ذہن اور دل میں آئی, یار اللہ ان سے کہہ رہا ہے سنتیں پڑھو, وہ نہیں پڑھ رہے. حاجی صاحب نے کہا پڑھنا شروع ہو گیا. تو حاجی صاحب کی شفقتوں میں ماشاءاللہ ایک تربیت کا سلسلہ مستقل جاری ہے. وہ کہتے ہیں صرف اللہ کو راضی کر لو,
अल्लाह के रसूल को राज़ी कर लो। यकीन करो कि दुनिया को राज़ी करना बड़ा कठिन मामला है, बड़ा मुश्किल काम है। जहाँ अल्लाह और उसके रसूल के कोई अल्टरनेट खड़ा हो या बरक्स खड़ा हो तो उससे इज्तनाब करो। अल्लाह और उसके रसूल को राज़ी करो, मखलूक खुद ब खुद राज़ी हो जाएगी। मिलते हैं आपसे एक छोटे से वक्फे के बाद। खुशामदेद नाजरीन। और हमारे स्टूडियोज़ में जो करीब का एरिया है उसमें बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ख़ास तौर पे मैं नज़ीर चाचा की बात ज़रूर करूँगा। ये हमारे मुफ्ती साहब के चाचा हैं, तशरीफ़ लाए हुए हैं, बहुत मुशफ़िक़, बड़े मेहरबान, और जब कहीं गुज़रते हैं खुशबुएँ बांटते हुए जाते हैं माशाल्लाह। और अल्लाह ताला इनको भी बरकतें ईद की अता फ़रमाए। इनसे भी ईदी पकड़नी है नाजरीन, इसलिए इनका जिक्र कर रहा था, आप समझते नहीं हैं बात को। बहरहाल उलमाए किराम ने तो इस दफ़ा ऐलान कर दिया, आमिर भाई ने तो माशाल्लाह ऐसी ईदी का ऐलान किया, मैं बताऊंगा नहीं, वरना आप लोग ना फिर इनको राब्ता करना शुरू हो जाएंगे। आप वलीमे की दावत दे दें सबको। अरे हजरत काम है, मुझे ये बताएं क्या मैं वो ईदगाह शरीफ में मुनाकिद कर रहा हूँ जहाँ पे इतना क्राउड है? हो सकता है वहाँ कोई क्राउड मसला नहीं हजरत, वहाँ जाने का बात कर सकते करवा देंगे। हाँ ये बात तो और है। मैं हम दोनों बात कर सकते हैं। अल्लाह अकबर। नहीं हजरत, मैं ज़रा वैसे तो हाँ ऐसी बात है, नकीब मिल्लत इस्लामिया भी और क़िबला आलम भी बड़े मुशफ़िक़, बड़े माशाल्लाह सखी लोग हैं, लेकिन उनकी मेहरबानी कि अगर वो कराची आ जाए, मैंने दावत तो इंशाल्लाह दी है, अल्लाह ने चाहा तो वो भी आएंगे, और रेहान बापू भी आएंगे, मास्टर साहब शहजादे भी आएंगे, अल्लामा लियाकत मुफ्ती सुहेल साहब और आमिर भाई तो खैर डेफिनेटली आएंगे। अल्लामा साहब ने मना किया है। नहीं अल्लामा साहब आएंगे, अल्लामा साहब ने कहा, लेकिन हजरत उसको मत छेड़े, खुदारा नहीं छेड़े, ईद के दिन है, उसको जो है ना ज़रा थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल रखें, सरप्राइज़ रखें। नाज़रीन किराम, मैं आप हजरात को जो है इन सभी हजरात से मिलवाने का जो मकसद है ईद के मौके पे, वो ये है कि ईद पे आप इनसे मिलना चाहते हैं और ईद के दिन इनसे इनकी गुफ्तो शुनीद सुनना चाहते हैं। मैं तमाम तर मामूलात में, तमाम तर इंतज़ामी मामलात में, और इसमें आमिर भाई को मैंने जैसा देखा, मुफ्ती आमिर साहब को, सैयद नवेदुल हसन जैदी को, हमारी पूरी टीम को, मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब को, अल्लामा लियाकत हुसैन नज़री साहब को, स्पेशली मेरी नेमत इफ्तार का तसव्वुर कहीं कायम ही नहीं होता कि ये कंप्लीट हो गया। भी आप नाम ले लें, किनका? मेरे साथ साथ रहता है माशाल्लाह बिलाल सॉरी, की हाँ काविश है। बिलाल भाई, नो डाउट बिलाल भाई की बहुत आप मेहनत है। देखते हैं यहाँ पे जो अफ्तार का एहतमाम होता है, सहरी का एहतमाम होता है, हाँ और इसके अलावा देखें कवाली हमारी जितनी ऑन एयर होती है माशाल्लाह, इसका एक खासा हिस्सा बिलाल के ऊपर क्रेडिट जाता है कि बिलाल मेमन जो है बहुत मेहनत से, और स्क्रीन बीमार भी थे वो, अल्लाह ताला बीमार भी थे, और अभी उनके रमजानों में उनकी बहनों की भी बहुत तबीयत खराब हो गई थी, लेकिन माशाल्लाह रिकवर, ये अल्लाह का, आप लोगों ने काफी दुआएं की अल्हम्दुलिल्लाह। हमें तो किसी को भूलना नहीं चाहिए, सना गौरी हैं जैसे, माशाल्लाह, बाकी जितनी हमारी प्रीव्यू की टीम है, हमारे एडिटिंग डिपार्टमेंट है, हमारा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, ट्रांसमिशन डिपार्टमेंट है, आप देखिए पूरे महीने जितने कैमरामैन हैं आज भी देखें ईद के दिन आपके सामने मौजूद हैं। हाँ, और घर को मेरे छोड़ के आए सब, और मेरे माशाल्लाह सबसे अहम कैमरामैन जिनकी घनी जुल्फों का मैं मद्दा हूँ वो जावा साहब हैं, वो छुप कैमरे के पीछे। आज तक जावा, मैं तो कह रहा हूँ जावा को दिखा दें के कैमरे में, आप जावा को दिखाएं कैमरे में। नाजरीन मैं आपको दिखाता हूँ, इनकी जुल्फों का मैं बड़ा जो है मोतरफ रहा, असीर रहा, लेकिन अब इन्होंने अपनी जुल्फें जो है वो तराशने के बजाय वो मतलब गायब ही कर दी वो सर से। अब वो बिल्कुल एकदम मतलब वो जिसे कहते हैं ना हेलमेट तोड़ दिया इन्होंने तो, लेकिन फिर भी इनसे मोहब्बत का हमारा अंदाज अलग है। जावा भाई मेरे बहुत पुराने साथी हैं। इसके अलावा हमारे जितने कैमरामैन हैं, अपने सुहेल भाई स्पेशली, हमारे इस्माइल भाई, आमिर भाई, हमारे नादिर भाई, हमारे अरशद भाई, जिन जिन लोगों ने शहरी में, शोएब भाई, शोएब ओखला साहब, जितने लोगों ने मेहनतें की, अरशद भाई का मैंने नाम लिया, उमैर सनी शहरी, जितने बच्चे थे माशाल्लाह। मोजिज भाई का नाम भूल गए, मोजिज भाई असल में बंदा तो यार वो है यार, अब उसका नाम नहीं। मोजिज भाई ने जब मूंछों पे कलर किया ना, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा नहीं, वो मुझे एक मुफ्ती साहब ने कहा था ये ठीक है। मैंने कहा यार आप एक काम करते, आप सरसों का तेल, एक खास बात बताऊं, सुने, सबसे सीनियर और सबसे पुराने आदमी जो है मोजिज भाई हैं। अच्छा, 20 साल का अरसा हो गया उनको माशाल्लाह। लेकिन उनकी मूंछों की जो स्याही थी वो ये बात बता नहीं रही कि वो 20 साल पुराने आदमी। दूसरा मैंने उनसे कहा सरसों के तेल में आप सुरमा डालें, सुरमे को बिल्कुल गाढ़ा लेप बना लें और लगा लें। अब आपसे कोई गया, आपने क्या लगाया, बोले सुरमा लगाया, किसी का एतराज़ भी नहीं होगा और आपकी मूछें भी काली हो जाएंगी। बहरहाल मुफ्ती साहब, आप आलम इस्लाम को खुशियों भरा कोई पैगाम आपका, आमिर भाई का, रेहान बापू का, इनका, मास्टर साहब का, इनका मैं चाहता हूँ दो जुमलों का शामिल करें। जी बस मैं ये कहना चाहूँगा कि इस्लाम में जो खुशी का तस्वुर है वो खुशी फ़कत अपने आप को देना नहीं है, बल्कि उन खुशियों को अपने आप को भी दें, घर वालों को भी दें, अपने पड़ोसियों को भी दें, और पूरे मुसलमानों में जहाँ जहाँ हो सके इंसानों को खुशियाँ बांटने की कोशिश करें। कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब ईद के दिन जब बाहर तशरीफ़ लाए तो एक यतीम बच्चे को देखा
जो खेल नहीं रहा था सलमान भाई, उससे पूछा कि बच्चे खेलते हैं आप क्यों नहीं खेल रहे हैं? कहा कि मैं कैसे खेलूं, मेरी माँ होती तो मुझे जो है वो सुथरा करती, नहलाती, मुझे कपड़े पहनाती और मुझे जो है तैयार करती, तो मैं आकर खेलता। ना मेरी माँ है ना मेरा बाप है। तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने क्या किया, फरमाया कि क्या तू इस बात को पसंद करता है कि तेरी माँ सईदा आयशा हो? और फिर कुछ देर के बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ऐसा अमल किया, उसे तैयार किया, वो भी बाहर आकर अपना गम भूलकर बच्चों में खेलने लगा। तो हो सके तो इस दिन गम बांटने की कोशिश करें। बिल्कुल नाज़रीन इकराम, मैं इन्हीं चंद लम्हों में लामा साहब के 2 जुमले शामिल करना चाहता हूँ। लामा साहब मुबारकबादियाँ। बहुत खूबसूरत पैगाम दिया मुफ्ती सुहेल रज़ा जदी साहब ने, और यही पैगाम है कि आप खुशियों के अंदर सबको शामिल करें। और जैसे कि आगाज़ में भी कहा है कि खुशी मनाना इस्लाम की फ़ितरत है और इस्लाम मौका देता है, लेकिन उसको शरीयत के हदूद में रहते हुए और किसी की तनकीस ना करें, किसी की तौहीन ना करें। हमारे यहाँ ये भी एक खुशी का तरीका होता है कि आप दूसरों को जो है वो तनकीस और तौहीन का निशाना बनाएं, ये खुशी नहीं है। मन वक्करा फ़हुवा वक्किरा, जो इज़्ज़त देता है वो इज़्ज़त पाता है। खुशियाँ तकसीम करें, इज़्ज़तें तकसीम करें, मोहब्बतें तकसीम करें। और ये जो हमारे यहाँ फितराने का कॉन्सेप्ट है इस्लाम के अंदर, वो यही है कि आप उन गुरबा को भी ईद के अंदर शामिल करें, ताकि वो भी आपके साथ खुशियाँ मना सकें। तो अल्लाह तबारक व तआला ज़िंदगी के अंदर बार बार खुशियाँ अता फरमाए और बार बार ऐसे मौक़े अता फरमाए कि हम मिलजुल के काम करें। आप यकीन करें, आमिर भाई अभी बात कर रहे थे, हम इतना सफ़र काटा हमने QTV का, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज QTV जिस पैटर्न पर और जिस सुकून और स्मूथ अंदाज के अंदर काम कर रहा है, काम करते हुए एक मज़ा आता है, काम करते हुए एक सुकून मिलता है कि हर बंदा आता है, अपने हिस्से का काम करता है, मेहनत करता है और सुकून से अपने घर चला जाता है। दुआ करें कि अल्लाह ताला इस इदारे को सदा बाहर रखे। माशाल्लाह। आमिर भाई जल्दी से 2 जुमले आप भी सबको ईद मुबारक, आपको भी ईद मुबारक। ईदी कहाँ है? ईद मुबारक तो कह दिया। तो अभी आपसे आलम इस्लाम से दुआए सेहत करवाऊंगा मैं। हाँ, दुआए सेहत करवाऊंगा मैं आमिर भाई के लिए। आलम इस्लाम से तो उलमाए किराम हमारे मौजूद हैं, इन्होंने दे ही दिए। हाँ, और हम भी सेकंड इनको करते हैं। नहीं, डेफिनेटली। और ये पैगाम नहीं देते, ईदी भी देते हैं, आपको भी देंगे, मुझे भी। लामा साहब से लेनी है। लामा साहब तो जब आप लिफाफा खोलेंगे ना, हिला के रख देंगे। चीफ है हमारे, हिला के रख देंगे। आप लिफाफा खोलेंगे या डॉलर होंगे या पाउंड होंगे, बहरहाल चले देखते हैं। मैं रेहान भाई आपसे बहुत बड़ी खुशी का मौका है और इस मौके पे मैं ARY के तवज्जुह से ये कहना चाहता हूँ कि सेहत बहुत बड़ी नेमत है। ठीक है। अगर हम अपनी सेहत पर गौर करेंगे, अल्लाह ने हमें बहुत सारी चीज़ों से नवाजा है। कभी अस्पताल में जाकर बीमारों को देखें, कोई गुर्दे में बेचारा तकलीफ़ में है, कोई दिल का अर्जा है, तो हमें अपनी सेहत जो अल्लाह ने हमें दी है बहुत बड़ी नेमत है, उसका शुक्र अदा करना चाहिए। बिल्कुल सही है। मैं मास्टर मुमताज़ साहब एक जुमला आपका भी चाहता हूँ, फिर हम रुखसत हो रहे हैं। क्या कहेंगे आप अपने चाहने वालों को ईद पर? मैं यही कहूँगा कि जो उलमा ने ज़ाहिर पुरमसरत मौका है, हाँ, और इस पर जितनी खुशियाँ बांटे उतनी ही कम है। ज़बरदस्त, माशाल्लाह। ये स्प्रेडिंग द हैप्पीनेसेस। और माशाल्लाह ये रैयान जो मेरे साथ खड़े ना, ये आज होस्टिंग करने आए थे, की नहीं इन्होंने। अच्छा भाई रैयान, आप ये बताएं, लास्ट मोमेंट है, आप ये बताएं आपको घर में क्या कहते हैं बाबा? रय्यू बाबा। रय्यू बाबा? रय्यू बाबा कहते हैं? अच्छा भाई, रय्यू बाबा, बेबी एंड बाबा वाला मैं बाबा कहते होंगे, ज़ूमानी है ये, मतलब बाबा एक एहतरामन भी है हमारा शहजादा, और दूसरा बाबा तो है ही। हमारे दानिश साहब, आपका क्या जुमला है जाते जाते, जल्दी बताइए। सबको ईद मुबारक मेरी तरफ से, और ढेरों खुशियाँ बांटें माशाल्लाह, और दिल आज़ारियाँ जो भी हैं वो ख़त्म कर दें। खुशी का मौका है, बिल्कुल, और सब खुशियाँ बांटें। ऑब्वियस, फॉरगिव द पीपल विदाउट देयर अपॉलॉजी, ये है ईद की टाइटल लाइन। बात पेश कर दूँ जी जी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो हाँ, कि आप पूरा रमज़ान हजरत को लेके चलते रहें, और हजरत आप भी तो लेके चलते रहे। सरपरस्ती के अंदर आपके जो है आप भी तो मेरा एक अन्नू है, हजरत भी अन्नू है, तो ये आपकी करामतों में से जिंदा करामत है। पूरा रमज़ान खैर औफियत से कट गया। कभी एक दिन छोड़ के एक दिन क़द अफ़लह मन तज़क्का फरमाए। मैं यहाँ पर ये बात कहूँगा कि क़िबला अल्लामा साहब का भी बड़ापन है कि ज़ाहिर है कि रमज़ान होता है, रोज़े होते हैं, हाँ सही बात, बाज़ औक़ात और सलमान होता है जी, सलमान होता है हमारे साथ। नहीं, बड़ापन तो है, बड़ापन तो है, लड़कपन में बड़ापन, ये देखें, और सलमान होता है जिसको हमने इफ्तार के अंदर निभाना होता है। अल्लामा साहब आपके लड़कपन में बड़ापन, ये देखें आप। जब भी कभी किसी बात पर इनका मूड ऑफ हुआ है तो मेरे कहने पर अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने फ़ौरन मूड सही किया है, और सलमान का भी शुक्रिया कि जब इसको समझाए ये फ़ौरन समझाए। शुक्र है। नहीं, मुफ्ती साहब ने एक और काम भी किया है
کہ جب میرا موڈ خراب ہوا تو تصویریں کھینچ کے مجھے دکھائی ہیں کہ تمہارا موڈ خراب ہوتا ہے تو یہ تصویریں یہ میں شو کر دوں گا، اور میں نے ان کو دھمکی دی، ڈرا کے مجھے صحیح کر لیا۔ ایسی ایک تصویر ہے مفتی صاحب کے پاس ان کا موڈ ایک دن بہت زیادہ خراب تھا اور سلمان سے بھی تھوڑا سا یعنی ناراض تھے، تو میں نے کیا کیا کہ میں نے ان کی تصویر لی، حالانکہ میں ایسا کام کرتا نہیں ہوں، تصویر میں نے لے لی اور اس کے بعد میں نے دوسرے دن ان سے کہا کہ اگر آپ صحیح نہ ہوئے تو یہ تصویر بڑے ہیں میں چھوٹا ہوں، تو میں نے مذاقاً کہا صحیح نہ ہوئے تو میں یہ فیس بک پہ شیئر کر دوں گا اور آپ کے گھر پر بھجوا دوں گا، تو یہ ٹھیک ہو گیا۔ تمام تر باتیں اب نہیں ہوگا، بالکل اس کو رکھو۔ خوشیاں اور محبتیں ایک طرف، اور ایک آخری لاسٹ منٹ ضرور لوں گا، ظاہر ہے پتہ نہیں چلتا، عید کا موقع ہوتا ہے، لمحے بڑھ بھی جاتے ہیں۔ یوسف میمن صاحب کا ایک واقعہ تاکہ آپ سب کے چہروں پہ تبسم آ جائے۔ یوسف بھائی کو سب جانتے ہیں، ریڈیو کے کسی دور، واقعے کی تصدیق میں نے یوسف بھائی سے کی تھی، ریڈیو پاکستان کے دور میں کسی سٹیج پر یوسف بھائی کے سامنے اس انداز سے 4 مائک لگائے گئے اور یوسف بھائی اس پر نعت پڑھ رہے تھے۔ یوسف بھائی کا ایک اپنا انداز ہے، آپ کو پتہ ہے کہ کیسے بیاں ہو مرتبہ عالی وقار کا، لاؤں کہاں سے رنگ میں پروردگار کا۔ یوسف بھائی کبھی یہاں جاتے کبھی وہاں جاتے، دور سے آڈیو انجینئر یوسف بھائی کو گھورتا رہا، یوسف بھائی سمجھے پتہ نہیں کیا چاہتا ہے، وہ چل کر آیا، اس نے کان میں سٹیج پر آ کے کہا یوسف بھائی آپ اپنی گردن روک لیں، تو یوسف بھائی نے کہا اچھا بھیا، وہ چلا گیا نیچے واپس۔ پھر تھوڑی دیر یوسف بھائی نے بڑی ناکام کوشش کے بعد گردن روک لی، لیکن پھر ہلی گردن، اور پھر بہاریں آئیں دفعتاً، ادھر سے ادھر جب گردن ہوئی، آڈیو انجینئر نے پھر گھورا، یوسف بھائی نے سٹیج سے اس کو دیکھا اور مائک پر کہا تو آ کے روک لے بھیا، ہم سے تو نہیں رک رہی۔ ناظرین اجازت دیجئے، اپنے میزبان کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں، پھر ملیں گے اگر خدا لایا، زندگی رہ گزر کا میلہ ہے۔ السلام علیکم۔